बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग विद फातिमा सना के साथ मैं हूँ फातिमा सना शाह और आज मैं बना रही हूँ बीफ भुना हुआ गोश्त। इसके लिए गाय का गोश्त लिया है मैंने 1 किलो, 1 प्याली दही लिया है, टमाटर 2 से 3 अदद, प्याज 4 से 5 अदद काट लिए, अदरक लहसुन पेस्ट 2 टेबल स्पून, साबुत गरम मसाला और ज़ीरा 1/2 टी स्पून, साबुत लाल मोटी मिर्चें 10 से 12 अदद, नमक हस्बे ज़ायक़ा, लाल हरी मिर्चें सिर्फ 4 लिए हैं, टफान कॉर्न ऑयल। बकरीद के लिए रेसिपी है ये, बहुत ज़बरदस्त थी, आप लोग उसको बकरीद में ज़रूर बनाएं। चलिए शुरू करते हैं हम। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। कुकिंग ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें डाल दूंगी प्याज, प्याज लाइट ब्राउन हो चुकी है, इसमें डालूंगी मैं अब गरम मसाला, शामिल करूंगी इसमें मैं गोश्त, बहुत मज़ेदार बनता है ये भुना हुआ गोश्त। पाँच मिनट तक इसको थोड़ा फ्राई कर लूँगी ताकि अच्छी तरह से ये गोश्त सारा भुन जाए। गोश्त मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। अब इसमें शामिल करूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट, दोबारा इसको फ्राई करूंगी। अदरक लहसुन शामिल करके मैंने अच्छी तरह से इसको फ्राई कर लिया था, ये देखें माशाल्लाह से। मैं शामिल करूंगी टमाटर डाल के भी इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। टमाटर डाल के भी मैंने अच्छी तरह से इसको फ्राई कर लिया। अब मैं शामिल करूंगी इसमें ये मिर्चें, नमक और साबुत लाल मिर्चें। सिंपल होता है, बहुत इजी होता है और बहुत मज़ेदार बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। पानी शामिल कर दूंगी, इतना पानी शामिल करना है कि गोश्त गल जाए।
سلو کر دوں گی تاکہ یہ آرام سے نارمل آنچ پر پکتا رہے. چیک کر لیتے ہیں. دہی شامل کریں گے اس میں. اچھی طرح سے بھون لوں گی میں اس کو. چار سے 5 دفعہ میں نے اس میں ثابت لہسن ڈال دی ہیں. اچھی طرح سے مسالہ بھون لوں گی میں اس کا. گوشت میں نے اچھی طرح سے بھون لیا ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے. اس میں شامل کروں گی اب ہری مرچیں, ہرا دھنیا, ثابت ادرک, ڈش آؤٹ کروں گی اب میں اس کو. مزیدار سالن ہمارا ریڈی ہے. دیکھیں سب کچھ اچھے سے بھن چکا ہے. مزیدار بیف بھنا ہوا گوشت تیار ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے زبردست ہڈی والا گوشت تھا یہ, اور اس میں چکنائی کی بوٹیاں بھی تھیں جو بہت مزیدار لگتی ہیں اس طرح کے گوشت میں. کیسی لگی ہماری ریسیپی اپنے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں. اور اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں. کوکنگ وتھ فاطمہ ثنا اور پاکستانی فوڈ. آج کی ایک اچھی بات, انتقام اور انتقام کی فکر تمہارے دشمن کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتی جتنا نقصان تمہاری صحت کو پہنچتا ہے. بہت زبردست بات ہے یہ, لیکن اللہ پاک ہم سب کو برے انتقاموں سے بچائے, بری باتوں سے بچائے. ملتے ہیں نیکسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے فاطمہ ثنا شاہ کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیں, دوسروں کا خیال رکھیں, اور ہم سب کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.